ही सब कुछ है, जो कुछ कहा तो तेरा हुस्न हो गया महदूद। आइए हम और आप मिलकर बारगाह रिसालत वाली रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दिल की गहराइयों के साथ बावाज़ बुलंद हदीय दरूद पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। दरूद पाक की बेशुमार फजीलतें बारहा आपके सामने पेश की जाती हैं कि जो कोई ज़ाकिर दरूद होता है असल में वो रब से करीब हो जाता है, और अल्लाह ताला जिन बंदों पे करम का फैसला फरमा देते हैं उनको दरूद की तौफीक अता फरमाते हैं। लिहाजा बावाज़ बुलंद दरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अभी अभी जिस आये करीमा की तिलावत का शर्फ हासिल हुआ, वाज़ेह तौर पर अल्लाह ताला ईमान वालों से रुजू है और फरमाता है, ऐ ईमान वालों तुम पर रोज़े फ़र्ज कर दिए गए हैं जैसा कि पिछले वालों पर रोज़े फ़र्ज किए थे। अल्लाहु अकबर। फरमाते हैं उन लोगों के लिए रियायत है जो सफ़र पर हैं और जो बीमार हैं और जो अय्याम में हैं, उनके लिए रियायतें हैं, और कसदन अगर कोई रोज़ा छोड़ देता है तो फिर वो सज़ा का मुस्तहिक़ हो जाता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मौला ताला का एहसान अजीम है कि अल्लाह ताला ने फिर से ये सातें हमें सरफराज फरमाई। हमारे बीच और भी लोग बैठे हुए थे मगर आज वो इस दुनिया में मौजूद नहीं है, वो सुपुर्द लहद हो गए, ज़मीन के पेवंद हो गए। अल्हम्दुलिल्लाह फिर से हमको रमज़ान मुबारक अल्लाह ताला ने अता फरमाया और अभी से हम रमज़ान मुबारक में दाखिल हो गए। ये बड़े नसीब के हैं बात है, ये बड़े करम के हैं फैसले कि अल्लाह ताला ने हमको रमज़ान मुबारक के लिए पसंद फरमाया। और एक बात बता दूं, रोज़ा रखना हम होता है ना, रोज़ा नहीं रख रहे बोलते हैं, नमाज नहीं पढ़ रहे बोलते, इबादत नहीं कर रहे, जिक्र नहीं कर रहे, नहीं हम नहीं करते, ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला अपने दरबार से रौंदे बारगाह कर देता है। जिसको पसंद नहीं फरमाता तो अल्लाह क्या करता है, उनसे नमाजें भी खींच लेता है, अपने सजदे खींच लेता है, अपनी इबादत खींच लेता है, रोजे उनसे खींच लेता है। वो समझते हैं कि वो नहीं कर रहे, नहीं, अल्लाह ने उनको अपने दरबार से बाहर निकाल दिया। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। तो ये अल्लाह ताला का करम है कि अल्लाह ताला ने अपने दरबार से हमको जोड़ कर रखा है। ये करम के फैसले। ये जो तरावी के अंदर आप माशाअल्लाह अभी कुरान सुन रहे थे, हाफिज साहब सुना रहे थे, आप तमाम हजरात सुन रहे थे और बेइंतहा खुशू व खुजू के साथ सुन रहे थे। ये सुनना अल्लाह को बड़ा पसंद है। जब अल्लाह ताला इंसान की तख्लीक फरमा रहे थे तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों को बुलाया और कहा कि देखो मैं इंसान की तख्लीक कर रहा हूँ, आदम को पैदा कर रहा हूँ, आदम की औलाद भी मैं जो है वसी तर औलाद अता करूंगा। सारा जब फरिश्तों के सामने रब ताला ने मामला रखा तो फरिश्ते कहते हैं, बारी ताला आप तो खूब जानने वाले हैं, ये जो तेरे बंदे रहेंगे, ये जो आदम की औलाद रहेगी, ये एक दूसरे से लड़ मरेंगे और इनके अंदर बड़ा इख्तिलाफ होगा और वो तेरे नाफरमान रहेंगे। तो अल्लाह फरमाते हैं ऐसा नहीं है, मेरे जो बंदे हैं ना, जिनको मैं पैदा करने वाला हूँ, जिनकी मैं तख्लीक करने वाला हूँ, फरमाते हैं उनके अंदर मैंने एक खून का लोथड़ा रखा है। क्या रखा है? खून का एक लोथड़ा रखा है। और फरमाते हैं वो जिस दिन भी मेरी मोहब्बत में धड़केगा, फरमाते हैं मैं साबिका के सारे गुनाह उनके माफ कर दूंगा, साबिका के सारे गुनाह में माफ कर दूंगा और अपनी इनायतों से उन्हें सरफराज कर दूंगा। अल्लाह अकबर। और फिर जब ये बात हो गई, अब उसके बाद अल्लाह ताला ने आदम की तख्लीक भी फरमा दी, आदम को औलाद भी अता फरमा दी और हम तक औलादें होती जा रही हैं। जब बंदे रब ताला के हुजूर हाजिर होते हैं और जब क़ियाम करते हैं, अल्लाह अकबर कह के रकात बांधते हैं, तो अल्लाह ताला फरिश्तों को तलब करता है, फरमाता है तुम कहते थे कि ये मेरे मुनहरिफ रहेंगे, मेरा इनकार करेंगे, देखो ये मुझे बड़ा है कहकर हाथ बन के मेरी बारगाह में खड़े हैं। जब बंदे कहेंगे सुभान रब्बियल अज़ीम, तो फरिश्तों से अल्लाह ताला फरमाएगा देखो ये क्या कर रहे हैं, ये मुझे अजीम से पुकार रहे हैं। और फिर कहते हैं कि जब सजदे में जाएगा और कहेगा सुभान रब्बियल आला, तो रब फरमाएगा देखो मेरा बंदा मुझे सुभान से पुकार रहा है, रब्ब आला से पुकार रहा है। तुम कहते थे ये मेरा मुनहरिफ हो जाएगा, देखो ये तो सजदे में पड़ा है। और फिर फरमाते हैं ऐ फरिश्तों गवाह हो जाओ, ऐ फरिश्तों गवाह हो जाओ, मैं इनके साथ सरफराजी के फैसले फरमा चुका हूं।
اور فرماتے ہیں ان کی بخشش کا اعلان کر چکا ہوں اور ان کو انعامات سے سرفراز فرما، اور فرماتے ہیں ان کے سجدوں کو میں اپنی بارگاہ میں قبول فرما رہا ہوں۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ یہ تو عام دنوں کی بات ہوگی، اب خاص یہ تو آفر ٹائم ہے نہیں، ایک پڑھیں گے تو 100، نفل پڑھیں گے تو فرض کا ثواب، فرض پڑھیں گے تو 100 کا ثواب، کتنا بڑا آفر ہے نہیں۔ ابھی معلوم ہو جائے کہ فلاں جو ہے حلیم کی دکان کے اوپر آفر لگا ہے، ایک پہ ایک فری، کتنے جنے متاثر ہو جاتے نہیں، جا کے اس کے پاس سے حلیم خریدتے نہیں بھائی اسے کرنا، کیونکہ آفر لگا ہے۔ یہاں پر ایک کا 100 اللہ عطا فرما رہے ہیں، کیا عطا فرما؟ ایک کا 100۔ اور پھر اللہ کی کرم نوازی دیکھو، اللہ معاف فرماتے ہیں، کرم کے فیصلے فرماتے ہیں، اور پھر کیا کرتے ہیں؟ اپنی سرفرازیوں سے خطا ہو گئی تو خطاؤں کو درگزر بھی فرما دیتے، اپنی عطاؤں سے مالا مال فرماتے ہیں۔ تو یہ آپ کا آنا یہاں پر نماز پڑھنا اس کی بارگاہ میں، اب ہمارے پاس طریقہ بھی ہے نا، ہم بھی روتے ہیں، آپ کو بھی بولتے رو، یہ منانے کا وقت ہے بھائی، اللہ کو منا لینا، سجدے میں گرنا، آنسو بہانا۔ اللہ کو وہ بندہ بے انتہا پسند ہے جس کی آنکھ سے آنسو نکلتے ہیں، اللہ اس کو اپنے قریب کر لیتے ہیں۔ جب بندہ اپنے گناہوں کو سامنے رکھ کر ندامت کے ساتھ اللہ کے حضور توبہ استغفار کر کر اپنی ندامت پیش کرتا ہے تو اللہ قریب آ جاتے ہیں، فرماتے ہیں بول میرے بندے کیا چاہتا ہے میں تجھے وہ عطا کر دوں، تیرے سابقہ گناہ ہے میں نے اس کو معاف کر دیا۔ اور فرماتے ہیں دنیا میں اگر کوئی کسی کے ساتھ معاملہ کرتا ہے تو دنیا والا اسے یاد دلاتا ہے، مگر اللہ فرماتے ہیں جب ہم معاف فرماتے ہیں تو پچھلا یاد نہیں دلاتا۔ کیسا کریم ہے نہیں۔ اب یہ رمضان المبارک الحمدللہ رب العالمین شروع ہو چکا ہے، رمضان میں داخل ہو گئے، تراویح خشوع و خضوع کے ساتھ ہم پڑھ بھی رہے۔ ابھی آج کا دن جوش کا، کل کا دن جوش کا، پرسوں سے ہمارا جوش ٹھنڈا، ایسا نہیں ہونا۔ سارا رمضان ہم کو انجوائے کرنا ہے۔ کیا کرنا ہے؟ انجوائے کرنا۔ کہیں جاتے ہیں آپ فلاں جگہ پہ، بھائی انجوائے کرو، رمضان انجوائے کرو، عبادتوں سے انجوائے کرو، یہ موقع ہے۔ آپ ہر طرف جائیں گے الحمدللہ رب العالمین، ہر طرف قرآن کی آواز سنیں گے، اللہ اکبر، نماز کی، اللہ اکبر، عبادات کی، کیا مزہ ہے نہیں، کتنا ذائقہ ہے۔ اور پھر الحمدللہ ماحول ہی ایسا بن جاتا ہے۔ تو یہ الحمدللہ ہم کو انجوائے کرنا ہے، خوب عبادت کرنا ہے، خوب ذکر کرنا ہے، خوب منانا ہے، اور اپنے غصے کو پی لینا ہے۔ ہمیشہ غصے کو پینا ہے، رمضان مبارک میں خاص، کیونکہ خلوع معدہ ہوتا ہے، معدہ خالی ہوتا ہے تو گیسز اوپر چڑھ جاتے اور دل کو دباتے، آدمی جذباتی ہو جاتا، ہر چیز میں لڑنے کے واسطے تیار ہو جاتا۔ تو آپ کبھی غصے میں نہ آئے، جب ایسی کیفیت ہو تو سمجھ جاؤ کہ یہ ایسی میری کیفیت ہو رہی ہے تو مجھے خاموش ہونا ہے۔ فرماتے ہیں کہ اگر تمہیں جذبات آ جائیں، تم جذبات میں آ جائیں اور سامنے والا بھی جذباتی ہو جائے، فوراً اللہ کو یاد کرو، اللہ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرو، اور پھر فوراً سے اس شخص سے جو تم سے بحث کر رہا ہے اس سے کہہ دو کہ میں روزہ ہوں۔ کیا کہہ دو؟ کہ میں روزہ ہوں۔ اور پھر روزہ کیا ہوتا؟ روزہ صرف نہیں کھانے کا ہوتا، کیا روزہ آنکھوں کا بھی روزہ ہوتا ہے، آنکھوں کو بھی نہیں سیکنا ہے۔ عموماً ایسا ہوتا ہے ہم کسی کو دیکھتے ہیں، نہیں وہ فلم دیکھ رہے ہیں، نہیں روزے میں وہ بھی نہیں دیکھنا ہے، آنکھوں کے قطعی طور پہ گناہ نہیں کرنا ہے۔ تو آنکھوں کا بھی روزہ ہے، زبان کا بھی روزہ ہے، کانوں کا بھی روزہ ہے، یعنی جسم کے سراپا ہم روزے میں، ایسا ہے سراپا ہم روزے میں، تو روزے کا خیال کریں، دیانتداری۔ اور پھر میں پچھلے اتوار میں بھی آپ حضرات سے کہا تھا کہ اگر اپنے خرابت داروں سے، احباب سے، والدین سے اگر تعلقات خراب ہیں تو فوراً جائیں اپنے تعلقات بنا لیں، اگر آپ سے خطا ہوئی تو معافی چاہ لیں، اگر وہ آپ کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں تو آپ ان کو معاف کر دیں۔ تو کیا کریں؟ آپ ان کو معاف کر دیں، تو یہ اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہوں گے، اور پھر صحیح رمضان المبارک کے نعمتیں، رفعتیں آپ لوٹیں گے۔ یہ مہینہ بازاروں میں جا کے کمانے کا نہیں ہے۔ اکثر لوگ کیا کرتے بازار میں، بڑے مہینہ آ گیا بس کمانے کا ہے، کماتے جاؤ، نہیں بھائی، یہ تو رحمتیں، رفعتیں کمانے کا مہینہ ہے۔ جیسے میں نے آپ سے بھی کہا کہ کئی لوگ ہمارے بیچ میں تھے، اس سال وہ نہیں ہے، اس سال وہ زمین کے پیوند ہو گئے، بڑے گلج کے مجلسوں میں بیٹھتے تھے، چلے گئے۔ بعض لوگ ایسے تھے جو تجارت کے اوپر توجہ، چلے گئے۔ آج ہے کیا؟ آج نہیں ہے۔ تو آج اللہ تعالیٰ نے ہم کو چانس عطا فرمایا ہے، ہم کو خشوع و خضوع کے ساتھ خوب عبادت کرنا ہے، اس کو راضی کرنا ہے، اس کو منا لینا ہے۔